अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आवाज के साथ मैं हूं मोहम्मद उमर खान। शहर कराची समेत पूरे सिंध में ट्रैफिक कवानीन की बालादस्ती के लिए हुकूमत की जानिब से और ट्रैफिक डिपार्टमेंट की जानिब से ई चालान का सिलसिला शुरू हो चुका है और अब ये चालान लोगों के घरों पर आएंगे। बेशक ये भारी भरकम जुर्माने हैं, लेकिन लोग इस पर अपनी क्या राय रखते हैं और किस तरीके से ये चालान जनरेट होगा, इस पर आज हम आपको प्रोग्राम आवाज में आगाह करेंगे। मैं मौजूद हूं इस वक्त डीआईजी ट्रैफिक के ऑफिस में और हमारे साथ इस वक्त डीआईजी ट्रैफिक जनाब पीर मोहम्मद शाह साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज है? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। डीआईजी साहब, पीर मोहम्मद शाह साहब का जब भी कहीं नाम आता है ना, तो आप जिस जिस पोस्ट पे भी रहे तो हमेशा आपने यूनिक चीज़ों को आवाम की भलाई के लिए, कानून की बालादस्ती के लिए इम्प्लीमेंट किया। ई चालान वाला आपने ये इकदाम अपनी मौजूदगी में जो लिया है, स्टार्टिंग में इनिशियली कैसा रिस्पॉन्स आ रहा है इसका? देखें, ये तो एक बहुत रिसर्च के बाद हम आज उस स्टेज पर हैं कि आज हम उसको इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं। लोगों में काफ़ी खदशात हैं, सोचें हैं। काफ़ी लोग सोचते हैं कि भाई मेरे तो गाड़ी नाम पर नहीं है और कोई और चला रहा है तो टिकट तो मुझे आएगा। इसी तरह लाइसेंसेस हैं, किसी के जो चला रहा है वो ड्राइवर है, नाम जो है मालिक के है। इस तरह के इश्यूज़ तो आएंगे। देखें, इसका हल है, ये नहीं कि हमें ये सोचकर इसको हम स्टार्ट ही ना लें। ये हमारा पहला कदम है और वो चाइनीज़ सेइंग है ना कि जो है 1000 किलोमीटर्स का सफ़र भी पहले कदम से शुरू होता है। तो ये हमारा पहला कदम है और आहिस्ता आहिस्ता इस तरह के इश्यूज़ को हम एड्रेस करेंगे। लोगों को हम ये गाइड और एजुकेट करेंगे कि अगर वो गाड़ी उन्होंने बेच दी है तो अपने बायोमेट्रिक्स करवा के नाम से उतरवा दें, और अगर जो ड्राइवर्स या गाड़ियाँ चला रहे हैं लोग वो अपने नाम करवा लें। तो ये इतना बड़ा कोई प्रोसेस नहीं है, इसमें कोई तो लोगों के लिए भी अच्छा है ना कि अगर कल को खुदा न खास्ता ऐसी गाड़ी में क्राइम हुआ तो पकड़ा तो वही जाएगा। एग्जैक्टली देखें, ये उनकी भलाई के लिए है। और रही बात रिस्पांस की, तो मिक्स्ड रिस्पांस है इस वक्त। अभी तक टिकट्स जो है ना लोगों तक पहुंचे तो नहीं हैं। इंशाल्लाह कुछ दिनों में हम जब ये टिकट्स जाना शुरू हो जाएंगे तो लोगों का रिस्पांस सामने आएगा। कितने कैमरे लगे हुए हैं? यानी कुछ मकामात जो हमने भी देखे आते जाते मेन शाहराहों पर तो हैं, लेकिन टोटल अभी तक कितने ऑपरेशनल कैमरे हैं? देखें, अल्टीमेटली तो ये 12,000 पर फिगर जाएगा। अभी तो 1000 के करीब हैं। और देखें, वही बात है कि हमने स्टार्ट लेना है और जहाँ नहीं लगे आज, कल को वहाँ लगने हैं। और अब तो ये डेली बेसिस पे बढ़ते जाएंगे। और ये विजिबल होंगे एक ड्राइवर के लिए, जैसे उसे पता लग रहा होगा जी इस पोल पे से हाईवे पे जाते हुए विजिबल हैं कैमरे। बिल्कुल, सबको पता होगा कि यहाँ पर कैमरा लगा हुआ है और कोशिश करेंगे कि हम उसमें साइंस भी लगाएं। मकसद तो ये नहीं है कि हम एम्बुश करें और फ़ौरन से एक चालान भेजें। मकसद है कि एजुकेट करना है, लोगों को बताना है कि हाँ भाई कोई देख रहा है। तो क्या उसमें वार्निंग का भी कोई ऑप्शन है कि जैसे अगर एक इंसान से बाय मिस्टेक या जानबूझ के उसने सिग्नल तोड़ दिया, अब वो पकड़ में भी आ गया है, तो उसका चालान है, वार्निंग है, क्या ऑप्शन हो सकता है वार्निंग का कोई? नहीं, उसमें जो है ना ये सिर्फ सहूलत ज़रूर है कि अगर टिकट से कि 5,000 का है तो अगर वो 14 दिन में जमा कराता है तो वो 50% हो जाएगा। यही उसको सहूलत है। बाकी तो जो पिछले 6 माह से हम जो कैंपेन्स कर रहे हैं उसका मकसद ही यही है कि वो अपने आप को एक रिस्पॉन्सिबल ड्राइवर बनाएं, अपनी ड्राइविंग हैबिट्स को इम्प्रूव करें, बेहतर करें। ये इसमें यानी कि आपकी भी ज़िंदगी जो है ना वो सेव होगी और जो दूसरे लोग हैं उनको भी इनकन्वीनियंस नहीं होगी। माशाल्लाह 1000 कैमरों के साथ आगाज़ हो चुका है, सिलसिला 12,000 प्लस पे जाएगा। बड़ा शहर है, लेकिन क्या ये 1000 कैमरे जो ऑपरेशनल हैं ये सिर्फ मेन शाहराहों पे हैं या अंदरूनी भी जो रोड होते हैं, यानी छोटे रोड होते हैं बट वो भी चल रहे हैं, वहाँ पर भी कहीं हैं इस लगे में? देखिए, इनिशियली तो ये मेन शाहराहों पर हैं। एक मैं आपको और अच्छी खबर सुनाऊं कि हमने एक ऐप बनाई है और वो अल्टीमेटली लोगों के हाथों तक जाएगी और वो डाउनलोड करके अपने इलाके मोहल्ले में कोई भी अगर वायलेशन हो रही होगी तो वो उस ऐप के ज़रिए हमारे सेंट्रल डेटा बेस पर भेज सकते हैं और फौरी तौर पे अगर वो वाकई चालान बनता होगा तो उसी वक्त वो ई चालान जनरेट हो जाएगा और जो भेजेगा उसको शुक्रिया के मैसेज के साथ 10 पॉइंट्स भी मिलेंगे। और अगर कोई ऐसे 500 पॉइंट्स कर जाता है तो वो ही विल बिकम फ्रेंड ऑफ पुलिस और उसको हम ई सर्टिफिकेट देंगे। अपने सारी तकारीब में स्पेशल गेस्ट करके बुलाएंगे उन ऐसे वॉलंटियर्स को। वो जो कैप्चर होगी चीज़, उसके लिए वही जदीद नंबर प्लेट जो एक्साइज दे रहा है वही एक ऑप्शन है। अगर पुरानी लेके अभी कोई चल रहा है या उस जैसी डुप्लीकेट बना के चल रहा है तो कैमरा उसको कर पाएगा, कवर कर पाएगा, डिटेक्ट कर पाएगा? जी हाँ, बिल्कुल उसको कर लेगा। शर्त यह है कि वो उसकी प्रॉपर साइज़ होनी चाहिए, जो कि हमने बारहा मीडिया पर कहा है कि वो अपनी साइज़ जो है जो अल्फ़ाबेट्स हैं
وہ بڑے ہونے چاہیے, کیونکہ ہمارے جو کیمرے ہیں وہ کافی ڈپلیکیٹ ہو. وہ ڈپلیکیٹ دیکھیں وہ الگ ایک جرم ہے کہ آپ ایکسائز کی نمبر پلیٹ نہیں لگا رہے. وہ ایکسائز والے اس کی ضرور کوشش کریں کہ اس کو امپروو کریں. ہماری طرف سے جو ہے نا جو ٹریفک کی وائلیشن کا جو چالان ہے وہ کوئی بھی نمبر پلیٹ ہو لیجیبل ہونی چاہیے, پڑھنے میں آنی چاہیے. وہ کیمرہ پڑھ لے گا اور آپ کا ایکسائز سے ڈیٹا نکال لے گا. تو مجھے یہ بتائیں کہ کیا آپ کے ڈپارٹمنٹ نے یا متعلقہ جو آپ کے ساتھ یہ ساری اتھارٹیز ہیں کوئی ٹارگیٹ بھی سیٹ کیا ہوا ہے؟ یہ بھی باتیں ہم نے سوشل میڈیا پہ دیکھیں گے جی 11 ارب روپے کے چالان کا ایک ٹارگیٹ سیٹ کر لیا گیا ہے, اور پھر لکھنے والوں نے یہ بھی لکھ دیا سوشل میڈیا پہ کہ جناب جب اتنے بھاری بھاری جرمانے بھی لگائے گئے. تو کیا یہ شروع میں کم ہو سکتے تھے یہ جرمانے, یا قانون کی بالادستی کے لیے ضروری ہے کہ عوام کو بھی رسپانسبل بنایا جائے؟ ایکچولی دیکھیں جو جرمانے ہوتے ہیں نا یہ ڈیٹرنٹس کریٹ کرتے ہیں. اگر آپ 200 کا جرمانہ کر رہے ہیں یا 400 کا جیسے بھی ہو رہا ہے یا 500 کا, تو اس میں جو ہے نا پبلک اس کو سیریس نہیں لیتی. آپ کو 500 روپے تو یہ دے دیں گے نکل جائے. ایگزیکٹلی. تو وہ ایکچولی وہ اپنی جان پر کھیل رہے ہوتے ہیں. ہیلمٹ نہ پہن کے 500 کا چالان جمع کرا کے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم زیادہ اسمارٹ ہیں. تو یہ چیز ہم نے اس کو ذہن میں رکھا. آپ باہر جائیں, ہم مثالیں تو کبھی یورپ کی دے رہے ہوتے ہیں, کبھی جو ہے نا دبئی کی, تو بھائی آپ ان کا سسٹم بھی تو دیکھیں نا کہ وہ کس طرح سے لوگ بھی نہیں ہیں پھر بھی صحیح لوگ چل رہے ہیں. وہ تو پھونک پھونک کے قدم رکھتے ہیں جیسے پل صراط پہ چل رہے ہوں. تو وہ وجہ یہ ہے کہ وہاں جرمانے 10-10 ہزار, 5-5 ہزار, 6-6 ہزار, 4-4 ہزار درہم کے. جب آپ کی جیب سے 4 ہزار درہم جائے گا تو آپ کا تو سینہ جو ہے نا وہ جو ہے نا وہ پھٹ جائے گا نا. سر ایک بات ہے کہ میں نے خود بھی متعدد آپ کی نا پولیس موبائلز دیکھی ہیں, بہت زیادہ اچھی سب چیزیں. کچھ تھانوں کی موبائلیں بہت بری کنڈیشن میں بھی ہیں, ان پہ بھی وہ نہیں ہوتی. تو چونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے, کل کو کوئی ایسی پولیس کی کسی گاڑی کی تصویر بنا کے دے دیں گے, ان کے پاس تو ہے نہیں نمبر پلیٹ اور ہم پہ چلان کر رہے ہیں. تو کیا اپنا سسٹم بھی امپروو کر رہے ہیں تمام محکموں کا؟ دیکھیں جو ایپ آئے گی نا تو لوگ تو سب سے پہلے سرکاری گاڑیوں کو بھیجیں گے نا ہمیں, اور جو ہمارا کیمرہ سسٹم ہے وہ بھی یعنی کہ تمیز نہیں کرتا. تو یہ ٹکٹس جائیں گے, یہ آئی جی آفس کو جائیں گے جتنے بھی یعنی چلان ہوں گے. پھر وہ آئی جی آفس دیکھے گی, TNT ڈپارٹمنٹ ہے ہمارا, کہ یہ گاڑی کس کو الاٹ ہوئی ہے. وہ الٹیمیٹلی پے وہی کرے گا ڈپارٹمنٹ. اور ہو سکتا ہے کہ الٹیمیٹلی جو جیسے ٹریفک کو وہ الاٹ ہوئی ہے, ٹریفک میں صدر سیکشن کو ہوئی ہے, صدر سیکشن میں اے ڈرائیور چلا رہا ہے, تو پیسے تو وہ اے ڈرائیور ہی بھرے گا. ایک دن بھرے گا تو اگلے دن پھر وہ اس کو ایسے ہی چلائے گا جیسے کہ دبئی میں چلا رہا ہو. بہت زیادہ ٹریفک حادثات ہوئے جس میں ڈمپر سے کچلنے کے واقعات. تو کیا یہ جو ڈمپرز ہیں جس پہ اکثر و بیشتر ہمیں کوئی نمبر پلیٹ بھی نہیں دکھتی, اس کے لیے تو بالکل آن گراؤنڈ آپریشن ہوگا نا, یا صرف وہ کیپچر ہو جائے گا بعد میں ڈھونڈا جائے گا, اس کو نمبر پلیٹ ہی نہیں کیسے پکڑ میں آئے گا؟ نہیں وہ تو دیکھیں نا ٹریکر سسٹم ہم نے انٹروڈیوس کیا ہے ساتھ ساتھ, یعنی کہ ایک طرف کیمرہ اور ایک طرف ٹریکر, یہ دو یعنی کہ طریقے ہیں. تو ٹریکر سسٹم یہ ہوتا ہے کہ آپ کی ہر گاڑی ٹریک ہو رہی ہوتی ہے, اور مینلی ڈمپر کا مسئلہ جو ہے نا وہ ہے اوور اسپیڈنگ. وہ اسپیڈ اوور کرتے ہیں, 30 کلومیٹر کی حد رفتار ہے نا ہمارے بڑی گاڑیوں کی, وہ چلاتے ہیں 50, 60, 70 پر. تو وہ ہمیں آٹومیٹیکلی جو ہے نا وہ فلیگ ہوگا, اور وہ 20,000 کا چالان جو ہے نا وہ ٹریکر کی ایویڈنس کے ساتھ مالک کو چلا جائے گا. 2-3 چالان یہ جب ہوں گے تو باقی لوگ بھی اس کو سلو چلائیں گے, تو اس سے کافی امپرومنٹ آنی ہے. لاسٹ سر مجھے یہ ضرور بتائیے گا کہ شہر کراچی کے اندر ہم نے ہمیشہ یہ آبزرو کیا کہ کبھی بھی ایسی قانون کی کوئی چیز امپلیمنٹ ہونے لگتی ہے نا, تو اس میں لوگ اپنے اثر و رسوخ لگانے لگتے ہیں. تو یہ تو چلیں ایک ایسا معاملہ ہے کہ اس کو الیکٹرانکلی کیمرے کے ذریعے کیا جا رہا ہے کہ انٹریکشن نہیں ہوگا, کیونکہ ماضی میں نا مطلب باقاعدہ جھگڑے ہو گئے ٹریفک کانسٹیبلس کے ساتھ, اور وہ ویڈیوز وائرل ہوتی ہیں تو اس سے امیج بھی خراب ہوتا ہے ڈپارٹمنٹ کا. تو کیا اس والی چیز میں وہ آپشن بالکل ختم ہو گیا ہے کہ بس ڈائریکٹ اس کے پاس چلان جائے گا اس کے میسج پہ, یا اس کے پاس کوئی ڈائلاگ کا کوئی موقع رکھا ہے, اور اگر وہ ایویڈنس مانگتا ہے وہ جھٹلاتا ہے جی میں نے تو توڑا ہی نہیں سگنل, یا مجھ پہ یہ بلا وجہ چلان ہوا ہے, غلط ہے, سسٹم کی غلطی ہے, اس کو کیسے کاؤنٹر کریں گے؟ لیکن سب سے پہلے تو ہیومن انٹریکشن ہم نے چالان کی اسٹیج پہ بالکل ہی ختم کر دیا ہے, تاکہ اس میں پولیس آفیسر نہ ہو سامنے. ہاں اگر کسی کو یعنی کہ اس کو کرنا ہے چیلنج, تو اس کے لیے ہم نے کراچی میں 10 جگہوں پر سہولت سینٹرز بنائے ہیں, اور وہاں پر ہمارے رہنما ہوں گے. آپ وہاں پر اپنا چالان لے کر آئیں, آپ کو وہ ایڈریس کر کے دیں گے. 10 دن کے اندر آپ کی انکوائری کمپلیٹ ہوگی. اگر آپ کا آرگیومنٹ صحیح ہے تو وہ چالان کینسل ہو جائے گا, اور
टिकट क्लोज कर दी जाएगी। जस्ट वो एविडेंस मांगे, झुटलाए, तो वो एविडेंस दिखाया जाएगा। ऑफ कोर्स वो तो इंक्वायरी होगी, उसमें हमारे CPLC के नुमाइंदे होंगे इंक्वायरी कमेटी में, हमारे SP होंगे कंसर्न, और फिर उनकी बात सुनी जाएगी। अगर उनके एविडेंसेस जो हैं वो मजबूत हैं तो वो फिर क्लोज हो जाएगा। अगर वो भी हमारे अपलोड करने पड़ेंगे उनको सिस्टम के अंदर, तभी जाकर वो क्लोज होगा। सर मुझे पता है आपका वक्त बहुत कीमती है और बड़ा आपका स्केड्यूल बिजी होगा, बट आई विल रिक्वेस्ट कि हम अपने नाजरीन को जो मॉनिटरिंग वाला आपका रूम है, वो सिस्टम है, थोड़ी सी कुछ झलकियाँ आपकी मौजूदगी में दिखा सकें तो एक बड़ी अच्छी अवेयरनेस हो जाएगी हमारे नाजरीन के लिए। श्योर, साथ ही हमारा कंट्रोल सेंटर है वहाँ। आइए नाजरीन, आपको लेकर चलते हैं।